बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाजा सुल्तान मलिक शाह ईरान का एक मशहूर बादशाह गुजरा था। मलिक शाह ने बगदाद में दारुल उलूम निज़ामिया के नाम से अपने दौर की बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी कायम की थी। हम इस्लामी मदारस के सिलेबस को आज के दौर में दर्स निज़ामी कहते हैं। इस दर्स निज़ामी के बारे में दो तसव्वुरात पाए जाते हैं। पहले तसव्वुर के मुताबिक निज़ामी यूनिवर्सिटी में जो सिलेबस पढ़ाया जाता था वो सिलेबस बाद पूरी इस्लामी दुनिया में कापी हुआ था, चुनांचे निज़ामिया यूनिवर्सिटी की निस्बत से इसका नाम दर्स निज़ामी पड़ गया था। जबकि दूसरे तसव्वुर के मुताबिक लखनऊ के एक आलिम दीन मुल्ला निज़ाम ने यह सिलेबस तरतीब दिया था, लिहाजा उनके नाम की वजह से इसे दर्स निज़ामी कहा जाता है। बहरहाल हम वापस निज़ामिया यूनिवर्सिटी की तरफ आते हैं। इमाम गजाली इस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट भी रहे थे और इसके वाइस चांसलर भी बने थे। इमाम गजाली जब ईरान से तालीम के लिए बगदाद रवाना हुए थे तो उनके हाथ में एक किताब थी। ये किताब बेसिकली इमाम की अपनी डायरी थी। उनकी बचपन से ये आदत थी कि वो अपने टीचर से जो कुछ सुनते थे, जो कुछ सीखते थे, वो इस डायरी में लिख लेते थे। चुनांचे ये डायरी, ये किताब इल्म का खजाना थी। इमाम के काफिले को रास्ते में डाकुओं ने घेर लिया। डाकुओं को इमाम गजाली से कुछ न मिला तो उन्होंने इमाम की डायरी छीन ली। इमाम गजाली इस हरकत पे बहुत ज्यादा परेशान हुए और वो डाकुओं के सरदार के पास चले गए और उन्होंने उससे कहा कि आपके साथियों ने मेरी किताब छीन ली है। ये किताब आपके लिए फजूल लेकिन मेरे लिए बहुत कीमती है। आप मेहरबानी फरमा कर ये किताब मुझे वापस कर दें। डाकुओं के सरदार ने पूछा, इस किताब में ऐसा क्या है जिसकी वजह से तुम इतने बेताब हो? इमाम गजाली ने जवाब दिया, मैंने अब तक जितना इल्म हासिल किया था मैंने वो इल्म इस किताब में दर्ज कर दिया था। मैं अपना इल्म खोना नहीं चाहता। डाकुओं के सरदार ने यह सुनकर कहकहा लगाया और इमाम गजाली से कहा कि मौलवी साहब, आलिम का इल्म उसके सीने में होता है, किताबों में नहीं। आप कैसे आलिम हैं कि मैं आपसे कागज के चंद टुकड़े छीन लूं तो आप में और मुझ में कोई फर्क नहीं रहता। डाकू की यह बात सीधी इमाम गजाली के सीने में लगी और इसके बाद इमाम गजाली को जो किताब भी मिली उन्होंने उसे जुबानी याद कर लिया, यहां तक कि उनका सीना हजारों किताबों का खजाना बन गया। इमाम की यही वो खूबी थी नाज़रीन, जिसकी वजह से दुनिया के तमाम आलिमों ने उन्हें इल्म का दरिया करार दिया था। लेकिन इमाम गजाली पूरी जिंदगी उस डाकू को दुआ देते रहे जिसने उन्हें इल्म का असल रास्ता दिखाया था। वाज़ा दुनिया में सच्चा और असली आलम वो होता है जो किताब, रेफरेंस और डाटा की मोहताजी से आजाद हो जाए। असली दौलतमंद भी वो होता है जो करेंसी नोट, बैंक बैलेंस और क्रेडिट कार्ड की मोहताजी से आजाद हो जाए। और असली, खरा और बड़ा लीडर भी वो होता है जो कुर्सी की मोहताजी से आजाद हो जाए। आप नेल्सन मंडेला को देख लीजिए, आप महातिर मोहम्मद, ली कुआन यू और सोनिया गांधी को देख लीजिए। इनमें से किसी के पास कोई ओहदा, कोई कुर्सी नहीं, लेकिन पूरी दुनिया इन्हें लीडर तस्लीम करती है। क्यों करती है? क्योंकि ये लोग नाज़रीन दिलों पर हुकूमत कर रहे हैं। आज वक्त पाकिस्तान के सदर आसिफ अली जरदारी को भी लीडर बनने का मौका फराहम कर रहा है। जरदारी साहब पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के रहनुमा हैं। ये अगर आज कुर्सी की मोहताजी से आजाद हो जाएं, ये 17वीं तरमीम के खात्मे का ऐलान कर दें, सदर को हासिल इम्यूनिटी छोड़कर अदालतों के पास चले जाएं, स्विस कोर्ट्स के मुकदमात का सामना करें और अपने आप को बेगुनाह और मासूम साबित कर दें, तो यकीन कीजिए ये हमेशा हमेशा के लिए ओहदे और कुर्सी की मोहताजी से आजाद हो जाएंगे। ये दुनिया की सियासत में आइकन बन जाएंगे। लेकिन यूं महसूस होता है नाज़रीन कि कुछ लोग सदर साहब को इस फैसले से रोक रहे हैं। ये लोग इन्हें नेल्सन मंडेला और सोनिया गांधी बनता हुआ नहीं देखना चाहते। चुनांचे आज अदली और हुकूमत के दरमियान तसादम के इम्कानात दिखाई दे रहे हैं। आप फर्ज कीजिए ये तसादम हो जाता है तो क्या होगा? नाज़रीन, ऐसी सूरत में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी समेत तमाम सियासी जमातों को नुकसान होगा। इस गेम में मीडिया समेत सब लूजर्स होंगे। ख्वाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने फैसले में हुकूमत को हुक्म दिया था कि स्विट्जरलैंड की अदालतों में सदर साहब के केसेस को रीओपन करवाए। हुकूमत ने अभी तक स्विट्जरलैंड केसेस रीओपन करने की दरख्वास्त नहीं दी। क्यों नहीं दी? क्या हुकूमत यह दरख्वास्त देगी? अगर नहीं देगी तो क्या यह तौहीन अदालत की मुर्तकिब नहीं होगी? और अगर एक बार हुकूमत पर तौहीन अदालत का मुकदमा बन गया तो वजीर आजम भी सदर साहब के साथ ब्रैकेट हो जाएंगे। जरा तसव्वुर कीजिए उस वक्त का माहौल क्या होगा। नाज़रीन, क्या हुकूमत
توہین عدالت کی طرف بڑھ رہی ہے؟ یہ ہمارا آج کا موضوع ہے اور ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد اس پر گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہماری پہلی مہمان ہے محترمہ فوزیہ وہاب صاحبہ, پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے, اور ہمارے دوسرے مہمان ہیں حنیف عباسی صاحب, پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے. ہمارے تیسرے مہمان ہیں کامل علی آغا صاحب, پاکستان مسلم لیگ کیو کے ساتھ ان کا تعلق ہے. فوزیہ وہاب صاحبہ, سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ کہا تھا کہ حکومت جو ہے سوئس کیسز جو ہیں ری اوپن کروائے. حکومت نے ابھی تک درخواست نہیں دی. آپ دینا چاہ رہے ہیں درخواست یا نہیں دینا چاہ رہے؟ میں اب اس سوال کا کیا جواب دے سکتی ہوں؟ کوئی معصومانہ سا سیدھا سادہ سا جواب کوئی؟ مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کس لاجک کے تحت یہ دی جائے گی. کیا حکومت اپنے سربراہ مملکت کے خلاف کسی اور ملک میں جا کے یہ کہے گی کہ جی آپ ہے نا ہمارے سربراہ مملکت کے خلاف کیس کھولیں؟ آپ لہذا آپ نئی درخواست دے رہے ہیں. ڈز اٹ میک اینی نہیں ہو سکتا کریں. آئی ایم نو بڈی, میں تو حکومت میں نہیں بیٹھی ہوئی ہوں, میں حکومت کی اسپوکس پرسن بھی نہیں ہوں. حکومت کوئی اور چیز ہے, پیپلز پارٹی کوئی اور چیز ہے. ظاہر ہے اس کا مطلب ہے کہ وزیر اعظم الگ ہیں, ٹو سیپریٹ صدر صاحب الگ ہیں. اینٹیز, ٹو سیپریٹ اینٹیز ہے نا. پیپلز پارٹی اٹس اے پولیٹیکل پارٹی, ٹھیک ہے, اینڈ دا گورنمنٹ از اے گورنمنٹ جو کہ ڈیلیور کرے گا. جو مینیفیسٹو دیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی نے, جس کی بنیاد پر الیکشن جیتا گیا ہے, تو وہ اس کو ڈیلیور کرے گا. وہ حکومت کی ذمہ داری ہے. اب یہ کہ وہ کب اپلیکیشن دیں گے کب نہیں دیں گے, میں تو اس سلسلے میں پیپلز پارٹی کی کیا پالیسی ہے؟ حکومت کی تو آپ جواب دیں. پیپلز پارٹی کی کیا پالیسی ہے؟ پیپلز پارٹی یہ چاہتی ہے کہ صدر صاحب کے کیسز جو ہیں وہ ری اوپن ہو سوئٹزرلینڈ میں. پہلے تو آپ ایک بات سن لیجئے. پیپلز پارٹی کی یہ پالیسی ہے کہ اگر کسی کے اوپر مقدمے ہیں تو وہ اس کو فیس کریں, جائیں عدالت میں جائیں گے. ٹھیک ہے, نمبر 1. صدر صاحب سمیت. صدر صاحب ہی از پلیز آپ تھوڑا احترام کریں اس عہدے صدر کا. صاحب کا میں فرد کی بات نہیں کر رہی ہوں, آپ اس عہدے کا احترام کریں. ٹھیک ہے, ہی از دا پریزیڈنٹ آف پاکستان. ٹھیک ہے صدر ہی صاحب. از ناٹ دا پریزیڈنٹ آف اے فٹ بال ایسوسیشن. ٹھیک ہے, He is the president of this country. Okay. And this country belongs to me and you. اوکے. صدر صاحب اس کا مطلب جو صدر صاحب ہیں وہ عام شہری یا پاکستانی, عام پاکستانی سے الگ ہیں, ان کے لیے الگ قانون ہوگا, الگ آئین ہوگا, الگ ضابطہ ہوگا, ان سے کوئی بندہ پوچھ نہیں سکتا, عدالت میں نہیں ان کو پیش کر سکتا. بالکل ایسا ہی ہوتا. اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہو اگر سکتی. بالفرض ایسی امیونٹی نہ ہوتی پھر تو ہر آدمی کھڑا ہوا ہوتا, ان کے خلاف ایک مقدمہ دائر کیا ہوا ہوتا. اگر یہ امیونٹی پریزیڈنٹس کو دنیا بھر میں نہ دی جاتی پھر تو ہر شہری کھڑا ہوتا. وہ صحیح ہے, وہ صحیح. بالکل میں آپ کی بات سے بس اتفاق کرتا ہوں کہ ظاہر آصف علی زرداری صاحب پاکستان کے صدر ہیں, وہ امریکہ کے تو ہے نہیں کہ بل کلنٹن صاحب جیسے عدالت میں پیش ہو گئے تھے. جاپان کے بھی وہ صدر نہیں ہے کہ جیسے جاپان کے پرائم منسٹر وہاں چلے جاتے ہیں. اسرائیل کے صدر بھی نہیں ہے کہ وہ عدالت میں پیش ہو جائیں. وہ ایران کے صدر بھی نہیں ہے کہ ان کے اوپر کوئی چیلنج ہو جائے یا پرابلم ہو جائے تو عدالت میں چلے. پاکستان کے صدر ہیں, ظاہر ان کو نہیں جانا چاہیے. ان صدور کو کوئی امیونٹی حاصل نہیں ہے. بل کلنٹن کو نہیں تھی. اب میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, میں نے نہیں کہا. بل کلنٹن گیا تھا عدالت میں. کانسٹیٹیوشن پڑھا ہے؟ بل کلنٹن عدالت میں گیا تھا. امریکن کانسٹیٹیوشن پڑھا تو آپ بول سکتے ہیں میں نے نہیں پڑھا ہے. بل کلنٹن عدالت میں گیا تھا. کون سی عدالت میں گیا تھا صاحب پلیز مجھے بتائیے. کورٹ میں گیا. کون سی کورٹ میں گیا؟ کورٹ میں نہیں گیا تھا. وہ مونیکا لیونسکی والے کیس 7 گھنٹے بل کلنٹن عدالت میں کھڑا رہا ہے. اس کیس کو وہاں پہ لڑایا جا کے. آپ دیکھیے, چونکہ آپ اس نقطے نظر سے بات کر رہے ہیں تو اگر آپ مجھے یہ بتا دیتے کہ آج آپ پریزیڈینشل امیونٹی پہ بات کریں گے تو میں بھی ہوم ورک کر کے آ جاتی, میں بھی دنیا بھر کے کانسٹیٹیوشن پڑھ کے آ جاتی. آپ دیکھیں انفارمیشن سیکرٹری, آپ کو پتا ہونا چاہیے ساری چیزوں کا. سیکرٹری کا